अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफीक और रहमान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कैंपस कॉरिडोर्स को लाइक करने वाले सब्सक्राइब कर चुके होंगे, जिन्होंने नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आपके साथ एक ऐसा इशू डिस्कस करने जा रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको आप भी आजकल इससे गुजर रहे होंगे। बच्चों के जो टाइम है सोने का, जागने का, ये सारा डिस्टर्ब हो चुका है। घरों में रह रह कर, स्कूलों से दूर रह रह कर सारी रूटीन सोने की, जागने की बच्चों की डिस्टर्ब हो चुकी है। और हम लोग समझ रहे हैं कि शायद बच्चे सोए हैं, अच्छी बात है, बाहर खेलेंगे नहीं, बाहर हालात ख़राब हैं, कोरोना वायरस का ख़तरा है और इससे बचना चाहिए, चलो बच्चे सोए हुए हैं, महफूज हैं। जब बच्चे जागते हैं तो स्क्रीन टाइम शुरू हो जाता है, टीवी देखना शुरू कर देते हैं, या फिर मोबाइल पकड़ लेते हैं, या फिर कंप्यूटर पे बैठते हैं तो फिर कंप्यूटर इस्तेमाल करते जाते हैं। तो दोस्तों, ये वो चैलेंज है जो कि अभी हम फेस कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, चाहे वो शहर हों, देहात हों, हर जगह पे वालिदैन को ये मसला दरपेश है कि बच्चों के सोने जागने की रूटीन डिस्टर्ब हो चुकी है। अच्छा, इसका सबसे बड़ा नुकसान ये हो रहा है कि हमारे जो बच्चे घरों में बैठे हैं, अगर आप गौर से इनकी आंखों को देखें तो इनकी आंखों के गिर्द हल्के पड़ना शुरू हो गए, रत जगहों के निशान पड़ना शुरू हो गए। ना इनको किसी से अभी वो मोहब्बतों वाली तो उम्र शुरू ही नहीं हुई अभी इनकी, इश्क मशूकी वाली, जिसकी वजह से जागना पड़ता है इंसानों को। तो उस फेज़ में भी अभी बच्चे बहुत सारे नहीं, बच्चों की बात कर रहा हूँ, तो अभी उस फेज़ में भी नहीं है, तो फिर भी ये इस तरह की रत जगह और सोने जागने की रूटीन डिस्टर्ब करना कोई समझ से बाहर है। तो दोस्तों, सबसे पहले कोशिश करें कि बच्चों को जल्दी सुला दें। और बच्चे ज़बरदस्ती नहीं सोते, लेटे हुए भी बातें करते जाएंगे, हंसते रहेंगे, की करते रहेंगे, आपको डिस्टर्ब करेंगे। तो उसका तरीका ये है कि सुबह सुबह बच्चों को, जब आप नमाज के लिए उठें तो बच्चों को भी उठा दें ज़बरदस्ती, फजर की नमाज़ पढ़ाएं। फजर की नमाज कायम करने से बच्चों की रूटीन ठीक हो सकती है। और बच्चों को सुबह सुबह उठाएं, फिर इनको सोने ना दें। अपने सहन में, घर की छत पे या घर के बाहर, जहाँ भी खुली फ़ज़ा है, जहाँ से आसमान को देखा जा सकता है, गली में भी इतना रश नहीं होता, तो वहाँ पर आप बच्चों के साथ कोई 2-4 बैठकें उन्हें निकलवा लें, कोई फ़िज़िकल एक्सरसाइज वगैरह कर लें, बातें करें, गपशप करें सुबह सुबह। सुबह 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 अगर रूटीन ठीक कर लेते हैं तो ज़िंदगियाँ आसान हो सकती हैं। ज़िंदगियों को आसान करने के लिए सेहत का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। हमारे बच्चों की सेहत के अहवाल कुछ अच्छे नहीं हैं आजकल, और स्पेशली जो शहरों में रहने वाले बच्चे हैं हमारे, वो बहुत डिस्टर्ब हैं, क्योंकि ग्राउंड्स नहीं है, खुली फ़ज़ा नहीं है, ग्राउंड्स में जा नहीं सकते, बागात में जाया नहीं जा सकता, वालिदैन उनको इजाज़त नहीं देते बाहर जाने की, देनी भी नहीं चाहिए जो हालात हैं। तो बच्चे बिल्कुल सब्जियों की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जहाँ पड़े हैं वहीं पड़े हैं, कमरे में हैं, घर में हैं। बाहर निकलते भी हैं तो प्रोटेक्शन के साथ और दूर दूर से ही गुजारा करना पड़ता है। तो इस सारी सिचुएशन के अंदर बच्चों की हेल्थ बड़ी ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि बच्चों की तालीम को बेहतर किया जा सके या तरबियत को बेहतर किया जा सके, तो जागने और सोने की रूटीन को बेहतर करें, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों के खुराक के अंदर सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ पानी है। जी हाँ, बच्चों का वाटर लेवल अगर आप मेंटेन करते हैं तो उनकी सोच भी मुस्बत रहती है और बच्चे हेल्दी रहते हैं। जितना पसीना निकलेगा उतनी हेल्थ अच्छी होगी, उतनी सोच पकीज़ा होगी, उतनी पॉजिटिव सोच होगी। चिड़चिड़ापन जो है पानी की कमी की वजह से पैदा होता है, और बच्चों में वाटर इनटेक बिल्कुल मुनासिब होना चाहिए, इसका ख़ास ख्याल रखें। और आपको याद होगा कि जब आप बच्चे थे, या हमारी उम्र के जो बच्चे थे, हम बच्चे थे 80s वाले बच्चे हैं, 1980 के बाद वाले बच्चे हैं। तो 1980 के ज़माने में जो दोस्तों को याद होगा कि हमारे ज़माने में मोहल्ले में कोई लाइब्रेरी होती थी, दुकान होती थी, जहाँ पे 8 आने किराए पर इमरान सीरीज़ का या इश्तियाक अहमद के नावल मिल जाते थे, ये इमरान सीरीज़ मिल जाती थी, या फिर हमें वैसे किताबें मिल जाती थी। नो नहाल डाइजेस्ट होता था एक, फिर एक तलीम व तरबियत रसाला होता था, फिर एक और रसाला था, उसमें वो आता था नन्हे के कारनामे, वो पढ़ा करते थे। आप मतलब उसे
اینیمیشن تھی ریٹن، تو ایپی کہتے ہیں اسے، آئی ڈونٹ نو، خیر وہ اسکیچ ہوتے تھے جس میں کہانی لکھی ہوتی تھی پوری ننھے کے کارنامے، وہ بہت فیسینیٹ کرتے تھے. اس طرح پھر بہت ساری کتابیں ہوتی تھیں جو چھوٹی چھوٹی کہانی ہوتی تھی بچوں کی، وہ ہم پڑھتے تھے. پھر گرمیوں کی چھٹیوں میں تو کتابیں پڑھنا اور ان پہ پھر چھپا کے رسالہ جس کے پاس ہوتا تھا وہ تکیے کے نیچے چھپا کے رکھتا تھا اور وہ پڑھ کے اس فینٹیسی میں رہتا تھا. پھر نسیم حجازی کے ناول پڑھتے تھے، یہ حمید کی کہانیاں پڑھتے تھے، امبر ناگ ماریا اور پتہ نہیں کیا کیا کریکٹر تھے. ہائے ہائے ہائے. تو اس طرح ہمارا بچپن جو ہے گزرا، لیکن یہ ساری چیزیں اب فوت ہو چکی ہیں. اب کتابوں کا وجود ہے اور پڑھنے والے بچے جو ہیں ان کو پینڈو سمجھا جاتا ہے شہروں میں بھی. اندازہ کریں آپ، کتابیں پڑھنے والے بچوں کو بچے ہی آپس میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار کتابیں پڑھ رہا تھا، اچھا تم نے وہ مووی دیکھی ہے، وہ اینیمیشن دیکھی ہے، یا وہ گیم ڈاؤن لوڈ کی ہے. اب اس طرح کی سچویشن کے اندر رہتے ہوئے اور ان حالات کے اندر رہتے ہوئے اگر بچوں کی تربیت سے ہم لوگ کوتاہی برت رہے ہیں تو اس میں کچھ حالات کی بھی مثلاً ان حالات کے اندر اگر بچوں کی تربیت میں ہم لوگ کوتاہی برت رہے ہیں تو وہ یہ بھی جان رکھیے کہ زمانہ بدل چکا ہے جناب. اب وہ بچے نہیں رہے، وہ وسائل نہیں رہے، وہ کہانیاں نہیں رہیں. اپنی فینٹیسی میں بچوں کی فینٹیسی ہم لوگ مکس نہیں کر سکتے. آج کے دور کی فینٹیسی جو ہے وہ ہمارا ارتقائی عمل ہے جو بچوں کے اندر ان کی فینٹیسی میں نظر آ رہا ہے. جو خواب ہم 40 یا 45 سال کی عمر میں ہم نے سیکھنا شروع کیا، ان خوابوں کی تعبیر لے کے، یعنی اچھا سیل فون ہو، اس پہ ہم ویڈیو چیٹ کر سکیں، یہ تو چھوٹے چھوٹے بچے آج 5 سال کے بچے مثلاً اسمارٹ فون یوز کر رہے ہیں. دنیا بدل چکی ہے. اب بچوں کے ساتھ بچوں کو روک نہیں سکتے آپ لوگ. تعلیمی یہ جو پروسیس ہے، یہ ڈیولپمنٹ کا جو پروسیس ہے، اس میں آپ بچوں کو روک نہیں سکتے. جب ان کو روکا نہیں جا سکتا تو خیر کسی حد تک صحت کے اصولوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے لنک ایسا ڈیولپ کیا جا سکتا ہے کہ بچے جو ہیں کسی قسم کی گمراہی میں مبتلا نہ ہو جائیں، کسی گیم کی فینٹیسی میں آ کر اپنی زندگی کو نقصان نہ پہنچائیں. صحیح، کسی بھی سٹوری کو سن کر اس کو سچی مچی کا ارتگل نہ سمجھنا شروع کر دیں. صحیح. میرا بیٹا چھوٹا ہشام الرحمان مجھ سے پوچھ رہا تھا، پاپا یہ میں نے سنا یہ 1280 میں یہ ارتگل فوت ہو گیا تھا، تو یہ کون ہے جو آ رہا تھا؟ 4 سال کا 5-6 سال کا بیٹا میرا. میں نے بتایا بیٹا یہ کریکٹر ہے، اس طرح یہ مثلاً سٹوری ہے. تو اس نے مجھ سے پوچھا، پاپا اچھا یہ تو ایکٹنگ کر رہا ہے، تو اس میں جو گھوڑا ہے وہ بھی ایکٹنگ کر رہا ہے؟ تو میں نے کہا بیٹا وہ گھوڑے کو ایکٹنگ کروائی جا رہی ہے، کیونکہ اس ڈرامے کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کریکٹر کم اور گھوڑے زیادہ ہیں. خیر کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ بچوں کی فینٹیسی اور ہے. بچے بہت پریکٹیکل کویشچن کرتے ہیں آج کل، اور جو فینٹیسی میں ہیں ان کو پریکٹیکل میں آپ ڈسکشن سے لا سکتے ہیں. اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیشن کو استوار کریں، زیادہ زیادہ کمیونیکیشن کریں، اسکرین ٹائم کم کریں، فزیکل ایکٹیویٹیز پہ فوکس کریں، ایکسرسائز پہ توجہ دیں. بچوں کی صحت پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ جو لمبا سا ٹائم ہے زندگی کا، چھٹیوں کا، آپ کو پتہ ہے یہ آپ کی میری بچوں کی زندگی میں پہلی دفعہ اتنی لمبی چھٹیاں آئی ہیں. آپ کو سن کے حیرت ہوگی، سوچ کے بھی شاید حیرت ہو کہ ہم کب سے بچوں کو گھر میں بٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کب سے خود اسکول کالجز یا یونیورسٹیز میں نہیں جا رہے. اتنا لمبا ڈیوریشن، اتنی لمبی چھٹیاں، ابھی 15 ستمبر تک کہا گیا کہ کالج اسکول کھلیں گے. اتنا لمبا ڈیوریشن، اتنی لمبی چھٹیاں کبھی ہماری زندگیوں میں نہیں آئیں. ٹھیک، تو ان کو ذرا ان کی حساسیت کو ذرا اہمیت دیجیے اور کوشش کیجیے کہ اپنے بچوں پہ پوری توجہ دے کر ان کو ہیلدی لائف کی طرف لے کے آئیں. بہت مشکل کام ہے، لیکن کوشش کرنے سے ہی آسانی مل سکتی ہے.
اپنے میزبان شفیق الرحمان کو اجازت دیجیے اور یہ کیمپس کوریڈورس کو لائک کیجیے. یہ اچھا ہے, اپنی ویڈیو بھی سینڈ کیجیے, اپنے پوائنٹ آف ویو بھی شیئر کیا کریں. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں, گھنٹے بھی دبا دو. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.